अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू दास्तान चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं उर्दू नावल इंतकाम किस्त नंबर 43। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। तुसी ना जाओ जी। सांवली सलोनी मामूली नकूश की लड़की ने सफ़र के लिए तैयार खड़े सैमसन से कुछ इस अदा से कहा कि इसका दिल चाहा इस पर निसार हो जाए। नई नई शादी का नशा ही और होता है। मामूली औरत भी हूर से कम दिखाई नहीं देती और सैमसन की बीवी तो इसके बचपन की महबूबा थी, जिसे पाने के बाद इसने इसके साथ रहने के लिए फकत एक हफ्ता मिला था। एक हफ्ते में इन दो चाहने वालों की प्यास तो क्या बुझती, उल्टा मजीद आतिश भड़क उठी थी। सैमसन खुद भी इसे छोड़कर नहीं जाना चाहता था, लेकिन मजबूरी थी कि इसे बस इतनी छुट्टियां मिली थी और अभी से ड्यूटी पर हाजिर होना था। ऐसे करेगी तो मेरा जाना मुश्किल से मुश्किल हो जाएगा और तुझे मालूम है कि मेरा जाना जरूरी है। खुशीना रुखसत कर मुझे। कोशिश करूंगा बड़े अफसर से सिफारिश लगवाकर जल्द छुट्टियां ले लूं, फिर तुझे अपने साथ ही ले जाऊंगा और खूब सैरें करवाऊंगा। इसने बीवी को अलविदा कहने के लिए गले से लगाया था, फिर वो फूट फूट कर रोने लगी और वो बेचारगी से इसे समझाने लगा, मैनू खाली खोली सैरें कराने के लिए तेरे साथ नहीं जाना, मैनू तेरे नाल रहना है। अब आए उधर मेरे रहने का ठिकाना करके आना। नई नवेली दुल्हन ने फौरन अपनी फरमाइश बयान कर दी। वो भी हो जाएगा, पहले तू मुझे चंगी तरह रुखसत तो कर दे। तेरी रोनी सूरत आंखों में बसाकर जाऊंगा तो सारा टाइम उदास ही रहूंगा। इसे हर हाल में बीवी का मिजाज खुशगवार करने की फिक्र थी। इसे भी ये बात समझ आ गई और अपनी चमकीली ओढ़नी से आंसू साफ करके मुस्कुराने लगी। चल तो फिर इजाजत। इसने बीवी का अलविदाई बोसा लिया और इसकी शर्मीली से मुस्कुराहट आंखों में बसाए कमरे से बाहर निकला। कच्चे सेन में माँ चारपाई पर बैठी इसका इंतजार कर रही थी। माँ के साथ भी अलविदाई कलिमात का तबादला करता हुआ अपने छोटे से घर से निकलकर पैदल गांव से बाहर जाने वाले रास्ते की समत बढ़ गया। इसका गांव बहुत पसमानदा था और यहाँ तक ऐसी कोई सड़क तामीर नहीं हुई थी जिस पर सवारियां चलती, इसलिए गांव से बाहर कहीं जाने के लिए यहाँ के रहायशियों को चक 45 तक सफर पैदल करना पड़ता था। इत्तेफाक से किसी बैलगाड़ी वगैरह की लिफ्ट मिल जाती तो सफर थोड़ा सा आसान हो जाता था, वरना सैमसन समेत गाँव से बाहर का सफर करने वाले इस मुशक्कत के आदी थे। सैमसन पेशे के एतबार से खाकरोब था और अक़लियतों के उस गिरोह से ताल्लुक़ रखता था जो पाकिस्तान में पैदा हुए थे और इनका जीना बनना सब यही था, जिनकी वफादारियां गैर मशरूत तौर पर पाकिस्तान के साथ थीं और जो पाकिस्तान छोड़कर कहीं भी जाने का तसव्वुर नहीं रखते थे। जन्म भूमि से ये मोहब्बत सैमसन को पाक फौज तक ले गई थी और वो नहायत निचली सतह पर भी खिदमत इंजाम देकर खुश था। बचपन से गुजारी की सख्त कोश जिंदगी ने इसे अपनी मौजूदा मुलाजमत से हम आहंग होने में बड़ी मदद दी थी और वो नहायत खुश उसलूबी से अपने मुलाजमती फराज अदा करता था। माँ ने भी इकलौते बेटी की दूरी को इससे कबूल कर लिया था कि इसे उम्मीद थी कि सैमसन इनकी आइंदा नस्ल के लिए ऊपर की जानिब सफर की राहें निकाल लेगा और इसके बच्चे एक पसमानदा गांव के बजाय किसी अच्छी जगह परवरिश पाकर बेहतर मुलाजमतें हासिल कर सकेंगे। वो गरीब लोग थे और इनके बस यही छोटे छोटे ख्वाब थे जिनको पूरा करने का वाहिद जरिया सैमसन की ज़ात थी। 25 साल सेहतमंद और तवाना सैमसन इन ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर करने का अज़म दिल में लिए जमीन पर मजबूती से कदम जमाता आगे बढ़ता जा रहा था। इसका आज का पूरा दिन और रात का कुछ हिस्सा सफर में गुजरता, तब कहीं जाकर वो अपनी मंजिल पर पहुंच पाता। कल का दिन सफर की थकावट उतारने के बाद परसों सुबह इसे अपनी मुलाजमत पर हाजिर होना था। पैदल कच्चे पक्के रास्ते पर चलता हुआ वो दिली दिल में इन कामों को भी तरतीब दे रहा था जो कल थकावट उतारने के बाद इसे अंजाम देने थे। अपने आप में मगर यूं ही सफर तय करते हुए इसे पीछे से हॉर्न की आवाज सुनाई दी तो बुरी तरह उछल पड़ा और पीछे मुड़कर देखा। बड़ी सी लैंड क्रूजर को देखकर इसकी आंखें खुली की खुली रह गई। ऐसी गाड़ियां साल 6 महीने में कभी कभार इनके इलाके में दिखाई देती थी। इन गाड़ियों में इस इलाके के अंदाता सवार होते थे जो किसी भी तरह तवज्जो दिए बगैर तेजी से अपनी गाड़ियों में गुजर जाते थे। ये वो लोग थे जिन्हें इस इलाके से सिर्फ इतनी दिलचस्पी थी कि यहाँ इनकी ज़मीनें थी और वो ज़मीनों की निगरानी के लिए मुकर्रर अफराद को अपने साथ कोई भी बेईमानी करने से रोकने के रखने के लिए कभी कभार अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाते रहते थे। सैमसन या इस जैसे दूसरे इनसे कोई लेना देना नहीं था। तभी तो सैमसन लैंड क्रूजर का हॉर्न बजने से फिर इसकी खुली खिड़की से खुद को हाथ के इशारे से बुलाए जाने पर हैरान रह गया। कहाँ जा रहे हो? वो हैरान सा खिड़की के खुले शीशे के करीब पहुंचा तो अंदर बैठे शख्स से दरियाफ्त किया। जी चक 45। इसने आहिस्ता से जवाब देते मुखातिब का जायजा लेने की कोशिश की। वो इसके लिए अजनबी था। इलाके के बड़े जिम्मेदार से वास्ता न पड़ने के बावजूद वो इसका सूरज शनास था और इसके 2-3 बेटों को भी दूर से देख रखा था, लेकिन सुना था कि जिम्मेदार के 6 बेटे हैं जो शहर में रहकर तालीम हासिल कर रहे हैं। शायद ये जिम्मेदार का कोई ऐसा बेटा था जिसने इसे कभी नहीं देखा था। गाड़ी में बैठ जाओ, मैं छोड़ देता हूँ। सैमसन को ज्यादा गौर-व-खोज करने का मौका दिए बगैर इस शख्स ने पेशकश की तो वो मजीद हैरान रह गया। ऐसे मुंह खोले खड़े हो यार, अंदर बैठो तो मैं खिड़की बंद कर दूं। खामखा एसी की कूलिंग ज़ाय हो रही है।
میں نے تو بس ہمدردی میں گاڑی روک لی تھی کہ اتنی گرمی میں بندہ پیدل جا رہا ہے تو لفٹ دے دیتا ہوں، اور تم ایسے مجھے گھور گھور رہے جیسے میں تمہیں اغوا کرنے لگا ہوں۔ اس کی بے یقینی پر امیر زادے کی جبیں سلوٹ زدہ ہو گئی اور تیز لہجے میں بولا تو گڑبڑاتے ہوئے سیمسن نے گاڑی کا دروازہ کھول کر اندر بیٹھنے میں ذرا دیر نہیں لگائی۔ اتنی اچھی پیشکش کو ٹھکرانا پرانی نعمت کے برابر تھا۔ وہ پیسنجر سیٹ پر بیٹھا اور گاڑی آگے بڑھی۔ اسے اندازہ ہوا کہ پچھلی نشست پر بھی کوئی موجود ہے۔ اس شخص کو دیکھنے کی خواہش میں اپنی گردن موڑنے ہی لگا تھا کہ ایک باریک سوئی اس کی گردن میں داخل ہو گئی اور یکدم ہی سارے منظر نظروں کے سامنے سے غائب ہو گئے۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ صرف منظر ہی نہیں، وہ بھی ہمیشہ کے لیے غائب ہونے والا ہے۔ بڑی بساط پر چھوٹے پیادے اسی طرح غائب ہوتے ہیں۔ اس نے واٹس ایپ کے ذریعے اپنے سیل فون پر موصول ہونے والی تصویروں کو ایک ایک کر کے دیکھا اور ہونٹ بھینچنے پر مجبور ہو گئی۔ ان ساری تصویروں میں وہ گرے اسکرٹ اور منی کوٹ کے ساتھ سفید موزے اور دستانے پہنے مختلف مقامات پر نظر آ رہی تھی۔ پہلی تصویر اس کے سوٹ کے دروازے پر لی گئی تھی، دوسری ہوٹل کے سامنے، تیسری ٹیکسی سے اترتے ہوئے، چوتھی میڈم نازلی کے ہاسٹل کے گیٹ میں داخل ہوتے ہوئے اور پانچویں ہاسٹل سے نکلتے وقت کی تھی۔ ہر تصویر پر وقت واضح نظر آ رہا تھا اور واضح تھا کہ چھپ کر نکلنے کی کوشش کے باوجود تمام وقت کسی کی نظروں میں رہی ہے۔ اس کسی کے بارے میں اسے زیادہ غور و خوض کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اس نے انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے خود اپنے لیے یہ جال منتخب کیا تھا جس میں بری طرح جکڑی جا چکی تھی۔ تصویروں کو ایک ایک کر کے دوبارہ دیکھتے ہوئے وہ ان کے بھیجے جانے کے مقصد پر غور کر رہی تھی کہ اس کے فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ جانا پہچانا نمبر دے کے اس نے کال وصول کر لی اور اسپاٹ لہجے میں واحد لفظ یس بولی۔ او مائی ڈارلنگ بیبی، اتنی سیریس کیوں لگ رہی ہو؟ میرا خیال تھا کہ تم آج اپنے ایک اور اچیومنٹ پر بہت خوش ہوگی، تو میں نے تمہارے ساتھ تمہاری خوشی شیئر کرنے کے لیے کال کی تھی۔ دوسری طرف وہی بظاہر کھنکھناتا ہوا سریلا لہجہ تھا جس کی مکاری سے وہ بتدریج بہت اچھی طرح واقف ہوتی جا رہی تھی۔ اتنا خیال رکھنے کے لیے شکریہ، اس نے اسپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ خیال تو ہم تمہارا رکھتے ہیں، اب یہی دیکھ لو کہ اگر ہم تمہارے ہاسٹل میں داخلے اور اخراج کی تصویریں تمہارے بجائے کسی اور کو بھیج دیتے تو میڈم ناظری کے پوسٹ مارٹم کے بعد متعین ہونے والے قتل کے وقت کے ساتھ ساتھ قاتل کا تعین بھی پولیس کے لیے آسان ہو جاتا۔ آپ چاہے تو پولیس کو اس بات کی بھی نشاندہی کر سکتے ہیں کہ کامران ازدانی کی موت ابھی نہیں تھی، لیکن اس صورت میں میرے ساتھ ساتھ آپ کا بھی نقصان ہوگا اور مجھ پر کی گئی آپ کی سرمایہ کاری ضائع چلی جائے گی۔ بجائے خوفزدہ ہونے کے اس نے ترکی بترکی جواب دیا، اپنی سرمایہ کاری کا ہمیں بھرپور احساس ہے، تو تمہیں بھی یہی بتانے کی کوشش کی گئی ہم سے الگ ہو کر کچھ کرنے کی حماقت مت کرو ورنہ نقصان اٹھا سکتی ہو۔ نازلی کے ہاسٹل کا چوکیدار بھرا ہوا سگریٹ پی کر بیٹھا ہوا تھا، اس لیے پولیس کو ڈھنگ سے تمہارا حلیہ نہیں بتا سکا اور ہاسٹل کے گیٹ پر لگے کیمرے کی فوٹیج ہم نے بر وقت غائب کروا دی، ورنہ تمہارا کیا گیا گیٹ اپ اتنا بھی اچھا نہیں تھا کہ پولیس ڈھونڈنے کی کوشش کرتی تو ڈھونڈ نہ پاتی۔ نازلی کے بڑے چاہنے والے ہیں پولیس میں جنہیں اس کی موت سے تکلیف ہوئی ہے۔ اگر ہم تمہارے پیچھے کلیو مٹانے کا انتظام نہیں کرتے تو پولیس والے تم تک پہنچ چکے ہوتے۔ اب مخاطب کے لہجے کی شوخی غائب ہو گئی تھی اور نہایت سپاٹ لہجے میں سے اس کی غلطیوں کا احساس دلایا جا رہا تھا۔ بات ایسی تھی کہ وہ جواب میں کچھ سخت کہنے کی پوزیشن میں نہیں تھی، اس کی اپنی غلطی پکڑی گئی تھی، چنانچہ خاموشی بہتر تھی۔ اس غلط فہمی کو بھی دل سے نکال دو کہ کامران ازدانی کی موت پر اس کے باپ کے دل میں شکوک و شبہات موجود نہیں ہے۔ وہ غم کے شدید جھٹکے سے نکلنے کے بعد اس میموری کارڈ کی تلاش میں مصروف ہو چکا ہے جسے لانے کس نے کامران کو بھیجا تھا۔ میموری کارڈ کا غیاب، کامران کی اچانک موت اور اتنے اہم سفر میں تمہاری اس کے ساتھ موجودگی بہت جلدی سے تمہاری طرف متوجہ کر دے گی، لہٰذا اب تمہیں بہت سنبھل کر رہنے کی ضرورت ہے۔ بلا وجہ ہرگز بھی ہوٹل سے باہر نہیں نکلنا اور نہ ہی کسی اجنبی ملاقاتی سے ملاقات کے لیے تیار ہونا۔ اس ہفتے تمہارا صرف ایک شو ہے جسے احتیاط سے نمٹا کر اپنے سوٹ تک محدود رہنا۔ وہ اسے ہدایت دے رہی تھی جن پر باربی کو نہ چاہتے ہوئے عمل کرنا تھا۔ اس نے جن پانیوں میں چھلانگ لگائی تھی وہ پانی اس کے آشنا نہیں تھے اور اسے اپنی بقا کے لیے برے بھلے جیسے بھی رہنما ملے تھے ان کی ہدایت پر عمل کرنا ہی، اس کے آخر کار اپنے ہاتھ تسلیم کر لی اور دھیمے لہجے میں بولی، اوکے میڈم، میں آپ کی ہدایت پر عمل کروں گی، اب آپ کو مجھ سے کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ گڈ، ہمیں تم سے اسی رویے کی امید ہے، آئندہ کے لیے بی کیئرفل۔ ہلکی سی تنبیہ کے بعد سلسلہ منقطع کر دیا گیا۔ اس نے گہرا سانس لیتے ہوئے موبائل ہاتھ سے رکھ دیا۔ ابھی انتقام کی لسٹ میں بہت سے نام باقی تھے اور وہ ان لوگوں کو خود سے ناراض نہیں کر سکتی تھی جن کے سہارے نے بقا کے مسئلے کو حل کر کے انتقام کے مراحل کو آسان بنا دیا تھا۔ اس نے اپنے ماضی سے ناتا توڑ کر اپنے لیے باربی کا کردار قبول کیا تھا، تو اب اسے کٹ پتلی کی طرح دوسروں کی انگلیوں کے اشارے پر ناچنے کے لیے بھی تیار رہنا ہی تھا۔ میں نے کہا نا بابا سائیں، میں کسی الٹے سیدھے معاملے میں نہیں الجھا ہوا ہوں اور بالکل سیدھا سیدھا چل رہا ہوں۔ آپ اپنے مینیجر سے اس بات کی تصدیق کر سکتے ہیں کہ میں روزانہ پابندی سے فیکٹری جا رہا ہوں اور شام تک وقت گزارتا ہوں وہیں۔ فیکٹری میں کام شروع ہو گیا ہے اور میری پوری توجہ کام پر ہے۔ عالم شاہ آرام دہ صوفے پر ٹانگ پھیلائے بیٹھا فون پر صداقت شاہ سے بات کر رہا تھا۔ صداقت شاہ شکیل سومرو کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کو لے کر پریشان تھے اور ڈھکے چھپے لفظوں میں پہلے بھی شک ظاہر کیا تھا کہ کہیں اس معاملے میں عالم شاہ کا تو کوئی ہاتھ نہیں ہے۔
आलम शाह पहले भी मुकर गया और अब भी अपने मुलविस होने का इकरार करने के लिए तैयार नहीं था। सदाकत शाह इसके जज्बातीपन से डरते थे और इन्हें अंदेशा था कि वो जज्बात में कोई ऐसा कदम न उठा बैठे जो नाकाबिले तलाफी नुकसान का सबब बन जाए। इसे ऐसी किसी हरकत से रोकने के लिए इस पर गाँव वापस लौटने के सिलसिले में जोर देने लगे थे। इसे पहले इस बात का खदशा था, इसलिए अरसे से नजरअंदाज की फैक्ट्री की तो तवज्जो देना शुरू कर दी थी और अपने इस काम का शहर में रुकने का जवाब बना लिया था। याद रखना आलम शाह कि तुम हमारी आखिरी पूंजी हो जिसे हम किसी जरूरत नहीं गवा सकते। हमारे बूढ़े और कमजोर दिल के लिए मौजम शाह की मौत और जवान बेटी की बेबी का बोझ ही काफी है। तुम हमें किसी और आजमाइश में मत डालना। सदाकत शाह ने गोया इससे इल्तिजा की। आप इतने कमजोर क्यों पड़ गए हैं बाबा साईं? आप इतने कम हौसला तो नहीं थे, क्या कोई बात हुई है? इसने इनके लहजे में कमजोरी को महसूस करके सवाल किया। मेरे पास खबरें आ रही कि लतीफ सोमरू अपने बेटे की हालत का जिम्मेदार हमें ही ठहरा रहा है और इसकी तरफ से इंतकामी कार्रवाई का अंदेशा है, उन्होंने आहिस्ता से बताया। इसको पैगाम भेजे कि पहले बेटे के इलाज मुआवजे की फिक्र करे। बेटा ठीक हो गया तो खुद इसे बता देगा इसे साल तक किसने पहुंचाया है। आलम शाह ने जहरील लहजे में मशवरा दिया। शकील सोमरू इसके दिल में कुछ ऐसी ही नफरत थी कि किसी सूरत से माफ नहीं कर सकता था। इसे शकील सोमरू के बारे में जो इत्तलात वसूल हो रही थी वो बाइसे सुकून थी। शकील सोमरू जिंदा जरूर बच गया था, लेकिन इसकी हालत मुद्दे से भी बदतर थी। इसकी एक आंख ज़ाया हो गई थी और जबड़ा भी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया था, जिसकी वजह से मुंह से खुराक लेने से महरूम होने के अलावा बोलने से भी माजूर हो गया था। इसके आसाबी निज़ाम को भी शदीद नुकसान पहुंचा, जिसके बायस वो अपने जिस्म को हरकत देने से भी कासिर था और ऐसा लगता था कि कुदरत इसे सिर्फ एक निशान इबरत बनाने के लिए जिंदा रखा हुआ है। सुना था लतीफ सोमरू इलाज के लिए इसे बाहर भिजवाने वाला है। हमें किसी को कोई पैगाम भिजवाने की जरूरत नहीं है, बस तुम ये याद रखो कि तुम्हें कोई जज्बाती कदम नहीं उठाना चाहिए और हर हाल में अपनी सलामती का ख्याल रखना है। देखा जाए तो सोमरू खानदान के साथ कुदरत ने खुद ही इंसाफ कर दिया है और हमें इंतकाम के लिए कोई कदम उठाने की जरूरत नहीं है। अगर इंतकाम का फैसला हुआ भी तो हम इसे बड़े प्लान करेंगे, तो इस बारे में कुछ करने का सोचना भी मत। इस बार सदाकत शाह के लहजे में तहकुम था। आलम शाह ने इनसे इख्तलाफ की कतई जरूरत नहीं समझी और फरमाबरदारी से बोला, जो आपका हुक्म बाबा सही, आपको मुझसे कोई शिकायत नहीं होगी। जीता रहा मेरा पुत्र, तो मेरी आंखों का नूर और दिल का सुरूर है, मैं तेरा नुकसान नहीं सह सकता। लतीफ सोमरू के पास तो 2 बेटे हैं, वो चंद साल में जवान होकर इसका बाजू बन जाएंगे और वो शकील का गम भूल जाएंगे, लेकिन हमारी तो बल इक्को एक है कल्ला जहां में। वो बार बार इसकी अहमियत का एहसास दिलाकर इसे बाज रहने की तलकीन कर रहे थे। मैं पूरी कोशिश करूंगा बाबा से कि मेरी जात से आपको कोई दुख न पहुंचे। इसने इन्हें यकीन दहानी करवाकर फोन बंद कर दिया कि सरमद को जो शेरे के साथ इसके सामने हाजिर हुआ। बड़ी खबर है साईं, चाचू को यहाँ शहर में देखा गया है। देखने वाले ने इसका पीछा करके इसकी रहाइश का भी मालूम कर लिया है और 2 बंदे इस जगह की निगरानी कर रहे हैं। आगे जो हुक्म थे वही होगा। खबर तो वाकई जबरदस्त लाए हो सरमद, बस अब किसी इंतजार की जरूरत नहीं। डायरेक्ट एक्शन करके चाचड़ उसके साथियों को इनकी किए की सजा देनी है। जो कुछ मालूम करना था हमने शकील सोमरू से मालूम कर लिया था। चाचड़ के लिए तो डायरेक्ट सजा ही ठीक रहेगी। वो खबर सुनकर खुश हो गया। आप हुक्म दे साईं, कब कार्रवाई करनी है? सरमद इसके किसी फैसले से कहाँ इख्तलाफ कर सकता था, फौरन हुक्म की बजा आवरी के लिए तैयार हो गया। इस मूजी को मोहलत देना ठीक नहीं है, हम आज रात ही कार्रवाई करेंगे। आलम शाह ने 2 टूक फैसला सुनाया। मैं और मेरे साथी सब निपटा लेंगे साईं, आप दूर रहकर तमाशा देखें, आपके लिए यही मुनासिब रहेगा। सरमद की वफादारी ने इसकी जुबान से मशवरा अदा करवा दिया। नहीं सरमद, मैं इस मामले से दूर नहीं रह सकता। अपनी बहन के साथ जुल्म करने वाले एक एक फर्द को अपने हाथ से अंजाम तक पहुंचाए बगैर मुझे सुकून नहीं मिलेगा। आलम शाह का अंदाज फैसला कुन था। जो हुक्म साई, मैं तैयारी करवाता हूँ। अपने मशवरे के रद्द किए जाने पर सरमद मायूस हो गया, लेकिन फरमाबरदारी में कोई कमी नहीं आई। इसी रात वो लोग रात को तकरीबन 2 बजे अपने टारगेट की तरफ रवाना हुए। इस बार पेशावर डाकों से मुकाबला था, इसलिए सरमद ने पहले से ज्यादा नफरी का इंतजाम किया था। इसके बाद में पहले ही अलग गाड़ियों में इस बंगले के करीब पहुंच गए थे जहां चाचा अपने साथियों के साथ मौजूद था। वो हस्बे मामूल आलम शाह को खुद अपने साथ लेकर निकला था और अपने आदमियों से रिपोर्ट लेता जा रहा था। बंगले में अभी तक चहल पहल है और साफ पता चल रहा है कि ज्यादातर अफराद जाग रहे हैं। मिलने वाली इत्तला अच्छी नहीं थी। इन्हें सुबह की रोशनी फैलने से कबल अपना काम निपटाकर वापस लौट जाना था और ये 26 डाकू अभी तक जाग रहे थे। इनके जागते हुए बंगले में दाखिल होने का मतलब था जबरदस्त मुजाहमत का सामना करना और अपने लोगों को नुकसान से दो चार करना। हम कुछ मजीद देर इंतजार करके देख लेते हैं। बंगले में चहल पहल कम होने के आसार नजर आए तो ठीक, वरना कल देखेंगे। मुझे अपने इंतकाम की प्यास बुझाने के लिए अपने लोगों की जान दांव पर लगाना मंजूर नहीं है। सरमद को उलझन में देखकर आलम शाह ने फैसला सुनाया। अब वो चाचर वाले बंगले के काफी करीब पहुंच चुके थे और इन्हें बंगला दिखाई देने लगा था। वो लोग कहीं बाहर जा रहे हैं साईं। अंदर से गाड़ियां स्टार्ट होने की आवाजें आ रही हैं। यकदम ही कदरे हिजानी लहजे में ये दूसरी इत्तला दी गई, गाड़ियों को बाहर आने दो और फिर सबको भून डालो, कोई एक भी नहीं बचना चाहिए। सरमद के कुछ बोलने से कबल इसने हुक्म जारी किया।
अब इनकी गाड़ी बंगले के इतने करीब पहुंच चुकी थी कि इन्हें बंगले का गेट दिखाई दे रहा था। बड़ा सा सुरमई गेट धीरे धीरे खुल रहा था। गेट खुला तो इसमें से एक के बाद दीगर 2 गाड़ियां बरामद हुई। गाड़ियों के बरामद होते ही नामालूम समतों से इन पर गोलियां बरसना शुरू हो गई। चाचा और उसके साथी जो शायद किसी नए डाके के लिए जा रहे थे, लम्हा भर के लिए तो बौखला, लेकिन फिर उन्होंने जवाबी कार्रवाई शुरू कर दी। अंदर बंगले में मौजूद रह जाने वाले साथियों ने भी इन्हें कुमक पहुंचाई। यूं सारा इलाका गोलियों की आवाज से गूंज उठा। बंगले में मौजूद डाकू अपने साथियों को अच्छा कवर दे रहे थे और इनमें से कई गाड़ियां से उतर के इधर उधर पनाह लेने में कामयाब हो गए थे। अभी तक गोली न चलाने वाले सरमद और आलम शाह दूर अपनी गाड़ियों में बैठे सब तमाशा देख रहे थे। इनमें से चाचड़ कौन है सरमद? आलम शाह ने पनाह के लिए एक आड़ से दूसरी आड़ की तरफ भागते हुए डाकू को देखकर पूछा। वो जो पीछे वाली गाड़ी के नीचे लेटकर फायरिंग कर रहा है साईं। सरमद ने इसे आगाह किया तो वो एक झटके से गाड़ी का दरवाजा खोलकर बाहर निकला। सरमद साई साई करके इसे आवाजें देता ही रह गया। पहले झुका, फिर दौड़ने के बाद एकदम जमीन पर लेटकर हाथ पैरों पर रेंगता हुआ आगे बढ़ने लगा। इसकी नजरें फकत इस मुकाम पर थी जहाँ चाचड़ छुपा हुआ था और उस पास से बिल्कुल बेनियाज हो गया था कि आसपास से गोलियां साई साई करते हुए गुजर रही हैं। पूरी तवज्जो चाचड़ पर मरकूज रखे वो खास फासले पर रुका और मखसूस जाविया बनाते हुए अपनी गन सीधी की। लगातार किए जाने वाले 3 फायर तबाहकुन थे। गाड़ी के नीचे मौजूद चाचड़ ने बौखलाकर बाहर निकलने की कोशिश की, लेकिन देर हो चुकी थी। गोलियों ने अपना काम दिखा दिया था। गाड़ी की फ्यूल टैंक में सुराख हो गया था और बहते हुए पेट्रोल ने आग पकड़ ली थी। पेट्रोल की आग से ज्यादा खौफनाक आग शायद ही कोई और हो। आनन फानन चाचड़ भी इस आग की जद में आ गया और गोलियों के शोर के बावजूद इसकी दिलदोज चीखें वाज़ेह सुनाई देने लगी। आलम शाह का मकसद पूरा हो चुका, इसलिए मजीद वहां रुकने के बजाय पीछे हटने का फैसला किया, लेकिन शायद फैसले में ताखीर हो गई थी। कहीं से गोली सनसनाती हुई आई। इसे अपनी पीठ में इतनी जोर का झटका लगा कि खुद को संभाल न सका और जमीन पर औंधे मुंह गिर गया। इसी वक्त एक कान फाड़ धमाका हुआ। पहले सिर्फ बहते हुए पेट्रोल में आग लगी थी, लेकिन अब फ्यूल टैंक फट गया था और गाड़ी के परखचों में तब्दील होने के बाद इसके कई जलते हुए टुकड़े इधर उधर फैल गए थे। एक जलता हुआ टुकड़ा इसके करीब भी आकर गिरा और इसने इसकी हिद्दत अपने जिस्म पर महसूस की, लेकिन इस एहसास के ऊपर दूर से सुनाई देती पूरी इसकी गाड़ियों के सायरन की आवाजें हावी होने लगी। साईं सदाकत शाह जैसे मुअज़्ज़ज़ आदमी का बेटा पुलिस को इस जगह जख्मी हालत में मिलता तो इनके खानदान की कितनी सुर्खी होती। इसने कदे आदम आईने के सामने खड़े होकर खुद को देखा और शशदर रह गया। आईने में नजर आने वाला अक्स इसका नहीं था। अपने सामने कतई अजनबी शख्स को देख रहा था जो कद काठ के हिसाब से तो इस जैसा ही था, लेकिन रंगो रूप, नक्शो निगार और बालों के अंदाज के हवाले से बिल्कुल मुख्तलिफ था। इसने इस अजनबी अक्स में अपनी असल शख्सियत खोजनी चाहिए, लेकिन कहीं भी तो असल शख्सियत का अक्स मौजूद नहीं था। यहाँ तक कि वो जानता था कि अगर वो अपने निशाने अंगुश कहीं सब करेगा तो वो भी इसकी शख्सियत का खोज नहीं देंगे और ना ही गवाही मिलेगी कि वो सैमसन डिलाइट नहीं है। पंजाब के एक दूरदराज और पसमानदा गांव में अपनी शादी की छुट्टियां गुजारकर वापस आने वाला सैमसन डिलाइट, जो अपने मुलाजमती फराइज अंजामदही के लिए वापस लौटा था, लेकिन हकीकत ये थी कि बेचारे सैमसन की वापसी इसके लिए क़ैद हयात से परवाना आज़ादी साबित हुई थी। मुल्क के चप्पे चप्पे पर अपने पंजे गाड़े बैठे दुश्मन से सैमसन जैसा आम सा बेजरर आदमी भी पोशीदा नहीं रहा था। सैमसन की बदकिस्मती ये थी कि वो अपने कद काठ और मुलाजमत की नोयत के सबब इन नारियों की नज़र में आ गया था जो अपने मतलब के हुसूल के लिए किसी भी हद तक गुजर जाते हैं। सैमसन की यह भी बदकिस्मती थी कि इसने शादी की छुट्टियां ऐसे मौका पर ली थी जबकि कुछ खास लोग रोशन माथुर को आज़ाद करवाने का मिशन अपने जिम्मे ले चुके थे। रोशन माथुर का पड़ोसी मुल्क का जासूस होना और मुल्क दुश्मन सरगर्मियों में मुलव्वस होना पूरी तरह साबित हो चुका था और हुकूमत पाकिस्तान इसके मुल्क और अहले खाना की तरफ से दायर करदा रहम की अपीलें मुस्तरद करके इसे सज़ा मौत देने का हतमी फैसला कर चुकी थी। रोशन माथुर की इसके अहले खाना से अलविदाई मुलाकात करवाई जा चुकी थी और चंद दिनों में इसके सजा पर अमल दरामद होने वाला था। रोशन माथुर की खिदमत के मोतलिब इसके आकाओं ने इसकी जान बचाने की कोशिशें तेज की तो इन लोगों तक रसाई हासिल करने में कामयाब हो गए जो आजकल मास के जिस्म जान के मालिक बने बैठे थे। मामला तय है कि तो बेचारे सैमसन को गांव से वापसी में चालाकी से अगवा कर लिया गया और वहां पहुंचा दिया गया जहां मास को इससे पहले पहुंचाया जा चुका था। मास को ठीक तरह से भी नहीं मालूम था कि वो मुल्क के कौन से हिस्से में है, लेकिन इतना जरूर अंदाजा था कि इसे यहाँ तक पहुंचाने का अच्छा खासा तवील सफर तय करना पड़ा है। इसके साथ यहाँ आने वालों में डॉक्टर विक्टर भी शामिल था और मास के साथ सेशन करते हुए इसके दिमाग में बहुत क्यों लेने की कोशिश करता रहा था। इसने इसे बावर करवाया था कि कुछ अरसे के लिए इसे सैमसन का किरदार अदा करते हुए वो काम करना है जो इससे कहा जाए। सैमसन का किरदार अदा करने के लिए इसे सैमसन के सिलसिले में बहुत सी मालूमात भी ज़हन नशीन करवाई गई थी। इसे सैमसन की ऑडियो वीडियो कॉल्स भी सुनवाई गई थी ताकि वो अपने बेहतर किरदार तरीके से अदा कर सके। मास कुदरती तौर पर एक बहुत अच्छा नकाल था, इसलिए थोड़ी सी मशक के बाद वो सैमसन के लबो लहजे की बहुत अच्छी नकल उतारने में कादिर हो गया था और अपने चाल ढाल को भी इस शख्सियत के सांचे में ढालने में कामयाब रहा था। इस सारी तरबियत के दौरान डॉक्टर विक्टर खुसूसी सेशन के जरिए इसे बावर करवाता रहा था कि रोशन माथुर एक बेगुनाह शख्स है जिसे पाकिस्तानी इदारों ने महज पड़ोसी मुल्क का शहरी होने के जुर्म में घेर लिया है और इस पर बेजा इल्जामात आयद करके बेकसूरी सजा मोदी जा रही है।
इसे रोशन माथुर की बूढ़ी बेवा माँ और जवान बेटी के दुखों का भी नहायत दिलखुरा नक्शा खींचकर दिखाने के बाद ये समझाने की कोशिश की गई थी कि अगर वो रोशन माथुर को कैसे निकालकर आजाद करवाने में कामयाब हो जाता है तो ये न सिर्फ एक मजलूम की मदद होगी बल्कि दो बेसहारा खवातीन पर भी इसका एहसान होगा। रोशन माथुर का किस्सा नया नहीं था। माज इस जाल में फंसने से पहले शख्स के बारे में खबरों वगैरह के जरिए बहुत कुछ सुन चुका था। इसे मालूम था कि ये कोई बेकसूर शख्स नहीं बल्कि मुबैना गैर मुल्की जासूस है जिस पर ऐसे कई धमाकों की जिम्मेदारी आयद होती है जिनमें दर्जनों अफराद लुक्मा अजल बने थे और इन दर्जनों अफराद से वाबस्ता सैकड़ों अफराद ने दुख की फसल काटी थी। वो डॉक्टर विक्टर की दी हुई सजेशन पर इस शख्स के लिए कोई हमदर्दी भला कैसे महसूस कर सकता था। इसने इस मामले में भरपूर मुजाहमत की थी और विक्टर के मुकाबले में खुद अपने दिमाग को खुसूसी हदायत देता रहा था। रोशन माथुर के लिए इसके दिल में नफरत का जज्बात इस वक्त और भी शदीद हो गए थे जब सैमसन को यहाँ लाया गया था। सैमसन के दोनों गुटों की खाल नहायत मुहारत से उतारकर मांस के दोनों गुटों पर इस तरह मंडी गई थी कि आम नजर देखने पर अंदाजा नहीं होता था कि यहाँ कैसी कारीगरी दिखाई गई है। इस अमल के बाद इसे सर के बालों से लेकर पैर की उंगली तक सैमसन के रूप में ढाल दिया गया था और वो भी इस मुहारत से कि वो खुद भी अपनी जगह हैरान खड़ा था कि वो माज अहमद है या सचमुच सैमसन डिलाइट। वो जिन लोगों के दरमियान था इनकी खसूसियत हर रोज नए अंदाज में इसके सामने खुल रही थी और वो हैरान होता जा रहा था कि कौन लोग हैं जो हर फन में इतने यकता हैं और जिनके इतने बेशुमार वसाइल हैं जो चाहे कर गुजरते हैं फिर भी उन्होंने इस जैसे एक आम यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म को अपने कुछ खास मकसद के लिए चुन लिया है। हेलो सैमसन, कैसे हो तुम और कैसा फील कर रहे हो? अभी वो आईने के सामने से हटा नहीं था कि डॉक्टर विक्टर कमरे में दाखिल हुआ। उसे मुखातिब किया, आई एम फाइन सर, मैं अपने जॉब पर जाने के लिए बेचैन हूँ। माज ने इसे जवाब दिया तो इसकी आवाज़ कति बदली हुई तो बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे सैमसन बात कर रहा हो। तुमसे इसी कारीगरी की उम्मीद थी। विक्टर ने बेसाख्ता इसे सराहा और हाथ के इशारे से कुर्सी पर बैठने को कहा। इस दौरान व्हील चेयर पर पथराई हुई हालत में बैठे सैमसन उस ट्रॉली को वहां से ले जाया जा चुका था जिस पर मेकअप का न जाने कौन कौन से लवाजमा सजे हुए थे। सफेद गोल में मलबूस वो शख्स और इसके असिस्टेंट डॉक्टर विक्टर की आमद के बाद वहां से रवाना हो गए थे जिन्होंने मास्क के वजूद को इस तब्दीली से गुजारा था। हमारे एक्सपर्ट ने तुम्हें इस मुहारत से सैमसन का रूप दिया कि इसे पैदा करने वाली माँ भी असल सैमसन और तुम्हें कोई फर्क तलाश नहीं कर सकेगी। खुले की इस कामयाब तब्दीली के बाद सारा दारोमदार तुम्हारी सलाहियतों पर है कि तुम किसी को अपने शख्स पर शक न होने दो। इस गेटअप से मुतल्लिक तमाम जरूरी मालूमात तुम्हें जहन नशीन करवा दी गई है और फिर भी अगर तुम्हारे जहन में कोई सवाल हो तो पूछ सकते हो। विक्टर ने इससे गुफ्तगू करते हुए पेशकश की। नो सर, ऑल इज क्लियर। मैं बस ये जानना चाहता हूँ कि प्लान क्या है। इससे संजीदगी से सवाल किया। प्लान से पहले एक वीडियो देख लो, ये वीडियो तुम्हारा बहुत काम आएगी। डॉक्टर विक्टर ने जवाब दिया और रिमोट की मदद से दीवार पर लगा LED ऑन कर दिया। डॉक्टर विक्टर हमेशा मुसल्लह अफराद की गैर मौजूदगी में इससे मुलाकात किया करता था। यकीनन बहुत पुरएतमाद था कि मास मुकम्मल तौर पर इसके ट्रांस में है और किसी से इसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। कभी कभी मास का दिल चाहता था कि इसकी गर्दन मरोड़कर इसकी गलतफहमी दूर कर दे, लेकिन भी मसलत हाथ रोक लेती थी कि बहुत शातिर और ताकतवर लोग थे, निपटने के जज्बात के बजाय अकल और मसले से काम लेने की जरूरत थी। इसकी जगह की वीडियो है जहाँ रोशन माथुर को रखा गया है। तुम इस वीडियो को ज़हन नशीन कर लो तो तुम्हारे लिए आसान रहेगी। विक्टर से मशवरा दे और गौर से वीडियो देखने लगा। ये किसी इमारत के अंदरूनी पुरपेच रास्ते थे जिन पर लगता था कि कोई शख्स हाथ में कैमरे लिए आगे बढ़ता जा रहा है। इस पुरपेच रास्ते का इख्तिताम एक कमरे पर हुआ। एक बेंच पर रोशन माथुर बैठा हुआ था। वो अगरचे इन वीडियोज में तस्वीरों के मुकाबले में बहुत मुख्तलिफ लग रहा था जो माज इससे कबल टेलीविजन और अखबारों में देखता रहा था, लेकिन फिर भी इसने इसे शनाख्त कर लिया। माज ने साफ महसूस किया कि कदरे बीमार और मायूस होने वाले रोशन माथुर पर कैमरा फोकस होते इसके चेहरे पर तासुरात तब्दील हो गए और वो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ जैसे किसी का इस्तकबाल कर रहा हो। वीडियो बस यहीं तक की थी। इसके बाद स्क्रीन तारीख हो गई। शानदार, तुम लोग ये वीडियो कैसे हासिल की? माज खुद को सवाल करने से बाज न रख सका। इत्तफाक और अच्छी प्लानिंग। इत्तफाक यह था कि रोशन माथुर की माँ की एक आंख मसनूई है। हमसे इसकी आज़ादी के सिलसिले में ताउन मांगा गया तो हमने एक खास प्लान पर काम शुरू कर दिया। रोशन माथुर की फैमिली की तरफ से मुलाकात की दरख्वास्त भिजवाने से कबल इसकी माँ की मसनूई आंख तब्दील करके इसकी जगह एक ऐसी आंख फिक्स की गई जो कैमरे की तरह भी काम कर सकती थी। बेचारे पाकिस्तान अपनी जानिब से हर मुमकिन एहतियात बरती। सास बहू को आंखों पर पट्टी बांधकर इस इमारत तक ले गए जहाँ माथुर को रखा है। इमारत में दाखिले से कबल सास बहू के लिबास और जूतों समेत इनके जिस्म पर से हर शय उतरवा ली गई और इन्हें अपने फराहम करदे लिबास और जूतों में माथुर तक ले जाया गया ताकि वो जासूसी का कोई आला अपने साथ न ले जा सके। लेकिन माथुर की माँ की मसनूई आंख की सूरत में कैमरा अंदर चला गया और इन्हें कोई खबर ही नहीं हो सकी। माथुर बहुत जीने एजेंट है। इसे अंदाजा होगा कि माँ और बीवी के साथ लाजमन जासूसी का कोई आला मौजूद होगा, इसलिए अपनी गुफ्तगू में इसने उसे ऐसे हिंट दिए हैं जिनसे इस तक पहुंचने में मदद मिली। गुफ्तगू का वो हिस्सा तुम्हारे लिए बेमसरफ था, इसलिए तुम्हें सिर्फ इतनी वीडियो दिखाई गई है जो तुम्हारे काम में मुआवन साबित हो।
وکٹر نے تفصیل سے اس کے سوال کا جواب دیا تو دل ہی دل میں ایک ٹھنڈی آہ بھر کر رہ گیا۔ انسانی ہمدردی کے جذبات کا مظاہرہ انسانوں تک ہی محدود رہے تو ٹھیک رہتا ہے۔ روشن ماتھر جیسے خونی بھیڑیے جو ملک و قوم کی تباہی میں براہ راست کردار ادا کرتے ہیں کسی ہمدردی کے لائق نہیں ہوتے۔ میرے لیے کیا حکم ہے؟ اس نے اگلا سوال کیا۔ تمہیں فوری طور پر روانہ ہونا ہے۔ سیمسن اپنے پلان پر عمل کر پاتا تو ڈیوٹی جوائن کرنے سے ایک دن قبل ہی پہنچ چکا ہوتا۔ تم صبح سویرے اپنی ڈیوٹی شروع ہونے سے پہلے پہنچ جاؤ، اسے کسی کو تم سے زیادہ بات چیت کا موقع نہیں ملے گا۔ اندر تم اکیلے رہو گے اور اکیلے ہی تمہیں روشن ماتھر کو باہر نکالنے کا کام انجام دینا ہوگا۔ باہر نکلے تمہیں مددگار میسر آ جائیں گے جو نہ صرف ماتھر کو باحفاظت سرحد پار کروا دیں گے بلکہ تمہیں بھی ہمارے پاس واپس لے آئیں گے۔ اسے آگاہ کیا گیا۔ اوکے، آئی ایم ریڈی۔ اس نے اپنے اعصاب کو ڈھیلا چھوڑ دیا۔ اب جو کچھ ہونا تھا وہ ہونا تھا، اس لیے بہتر یہی تھا کہ خود کو حالات کے دھارے پر چھوڑ دیا جائے۔ اس وقت سیمسن کی جگہ وہ ملازمت پہنچے تو سیمسن کے ساتھ رہنے والے دو ساتھیوں سے گھیر لیے۔ اوئے، یہ کیا؟ تو ہمیشہ چھٹی ختم ہونے سے ایک دن قبل واپس آ جایا کرتا تھا، اب کہ اتنے لیٹ کیسے ہو گیا؟ ایک ساتھی نے فوری سے آڑوں ہاتھ لیا۔ لیٹ تو نہیں ہوا، ڈیوٹی سے پہلے پہنچ گیا ہوں، اس نے سیمسن کے لبو لہجے میں جواب دیا اور اپنے کام کے کپڑے تبدیل کرنے لگا۔ اب اسے ادھر کی ڈیوٹی بھی تو بھگتانی ہے، اب تو ایسا ہی ہوا کرے گا۔ دوسرے ساتھی نے شوق لہجے میں سے چھیڑا تو مسکرا دیا۔ بیچارہ سیمسن اپنی ڈیوٹی پر پہنچا ہوتا تو اپنے ساتھیوں کی شرارت بھری چھیڑ چھاڑ کے جواب میں ایسے ہی رد عمل کا مظاہرہ کرتا۔ ویات تو کر کے آ گیا، اب ہم دوستوں کو کب دعوت کھلا رہا ہے؟ پہلے بار اس سے سوال کیا۔ جب بولو تب، یہ جواب دیتے ہوئے اس کے دل نے سیمسن کے لیے اپنے دل میں خاص درد محسوس کیا۔ وہ امنگوں اور خوابوں سے بھرپور جوان ایک مجرم قاتل اور دہشت گرد کی زندگی بچانے کے لیے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا تھا۔ اس کے چاہنے والوں کو علم ہی نہیں تھا اس پر کیا گزر گئی ہے۔ یہ بات ہوئی نا، چل تو ڈیوٹی سے فارغ ہو کر آ جا، پھر شام میں اس پروگرام بناتے ہیں۔ ہم یاروں نے مل کر تیرے لیے شادی کا تحفہ بھی لیا ہے، اگلی باری چھٹیوں پر گھر جائے گا تو بھرجائی کے لیے ہماری طرف سے تحفہ ساتھ لے کر جانا۔ کہنے والا پورے خلوص سے کہہ رہا تھا کہ جانے بغیر کے سیمسن اب کبھی اپنے گھر واپس نہیں لوٹ سکے گا اور اس کی بوڑھی بیوہ ماں اور ایک ہفتے کی بیاہتا بیوی اس کی راہ ہی تکتی رہ جائیں گی۔ اس صورتحال پر دل میں ابھرتے درد کو دبا کر وہ مشکل مسکرایا اور اپنی ڈیوٹی کے لیے روانہ ہو گیا۔ اسے جس جگہ ڈیوٹی کرنا تھی وہ اصل میں ایک سیف ہاؤس جیسی جگہ تھی جسے ہائی لائٹ کے بغیر خطرناک مجرموں یا اہم گواہوں کو خفیہ طور پر باحفاظت رکھنے کے سلسلے میں استعمال کیا جاتا تھا۔ سیمسن ایک نچلے درجے کا ملازم تھا جو یہاں صفائی ستھرائی وغیرہ کے کام انجام دیتا تھا اور مخصوص اوقات میں اپنی ڈیوٹی پوری کر کے اصل عمارت سے ہٹ کر اس جگہ واپس آ جاتا تھا جہاں اس کی طرح دوسرے ملازم رہائش پذیر تھے۔ اصل عمارت کے اندر جانے والوں میں صرف سیمسن اور ایک بوڑھا کوک شامل تھے۔ کوک ریٹائرمنٹ کے قریب تھا اور سیمسن کے مقابلے میں اندر زیادہ وقت گزارتا تھا، لیکن ایک تو قد میں سیمسن کے مقابلے میں چھوٹا تھا، دوسرے سیمسن کی شادی کی چھٹے سے جال میں پھنسانے کا بہترین موقع ثابت ہوئی تھی، اس لیے وہ بیچارہ کام آ گیا تھا اور اب محض اس کی جگہ ڈیوٹی پر جا رہا تھا۔ انگوٹھے کا نشان اور معمول کی تلاشی لینے کے بعد اسے اندر جانے کی اجازت دے دی گئی۔ اسے یہاں ایک بڑی کارروائی کرنا تھی، لیکن اپنے ساتھ کوئی اسلحہ یا بارودی مواد نہیں لایا تھا۔ اس کی جیب میں صرف ایک لائٹر اور ایک سگریٹ کا پیکٹ پڑا ہوا تھا جسے کسی نے تعرض نہیں کیا تھا۔ سیمسن سگریٹ نوشی کا عادی تھا اور اسے اپنے ساتھ رکھنے کی اجازت دی۔ پہلا مرحلہ کامیابی سے طے کرنے کے بعد وہ اندر داخل ہوا اور مخصوص جگہ سے صفائی کا سامان اٹھا کر اپنا کام شروع کر دیا۔ سیمسن کو لانے والوں نے جزیات کے ساتھ اس سے ایک ایک بات کی تفصیل معلوم کر کے اسے ذہن نشین کروائی تھی، اس لیے اس کے اسے اجنبی ہونے کے باوجود کوئی اجنبی نہیں لگ رہا تھا۔ صفائی کا کام انجام دیتے ہوئے ایک ہالنما کمرے میں پہنچا۔ سیمسن نے بتایا تھا کہ اسے اس کمرے سے آگے جانے کی اجازت نہیں ہے اور کبھی کبھار مسلح افراد کی موجودگی میں ہی اندر کے حصوں کی صفائی کے لیے بھیجا جاتا ہے، وہ بھی اس طرح کہ اس کی وہاں کبھی کسی فرد سے ملاقات نہیں ہوئی، نہ ہی وہ بتا سکتا ہے کہ وہاں کتنے افراد موجود ہوتے ہیں۔ سیمسن نے اس جگہ کیمرے کی موجودگی کا بھی انکشاف کیا تھا۔ کیمرہ ایک آرائشی بلب کے شیڈ کی آڑ میں چھپایا گیا تھا جسے دوران صفائی دریافت کر لینے کے باوجود سیمسن نے خود کو انجانے ظاہر کیا تھا۔ اسے اپنی ملازمتی ذمہ داریوں کا احساس تھا اور وہ زبان بند کر کے رہنے میں ہی اپنے لیے بھلائی محسوس کرتا تھا۔ ماس نے بھی اس کیمرے کو اتار لیا تھا اور اس نے نجات کے لیے حکمت عملی سے کام لیتے ہوئے دیواروں اور چھتوں سے جالے صاف کرنے کا کام کرنے لگا۔ اس کام میں اس کے پاس پلاسٹک ایک برش موجود تھا، برش ڈنڈے پر لگا ہوا تھا اور ڈنڈے کی لبائی ضرورت کے مطابق کم و بیش کی کمیاں زیادہ کی جا سکتی تھی۔ اس نے ڈنڈے کی لبائی میں اضافہ کیا اور چھت کے جالے صاف کرنے لگا۔ یہ کام کرنے کے دوران وہ تیز سے ہاتھ چلاتے ہوئے تاثر دے رہا تھا کہ اسے بہت سا کام کرنا، اس لیے وہ ذرا عجلت کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ اسی تیزی کو برقرار رکھتے ہوئے جب وہ اس آرائشی بلب والی دیوار تک پہنچا جس میں کیمرہ چھپایا گیا تھا تو بلب کے قریب کا حصہ صاف کرتے ہوئے ڈنڈے کو حرکت دی جیسے اچانک ہی ڈنڈا اس کے قریب سے نکل گیا ہو۔ ڈنڈا جو بلب کے شیڈ کے عین اوپر حرکت کر رہا تھا پوری قوت سے شیڈ سے ٹکرایا اور شیڈ کا رنگین شیشہ ٹوٹ کر گرنے کے ساتھ ہی کیمرے کا تار بھی نکل گیا۔ مائکرو کیمرہ لمحہ بھر میں ہی نیچے فرش پر آن گرا۔ وہ یوں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ٹوٹ کر گرنے والی اشیاء کو دیکھنے لگا جیسے اس صورتحال پر گھبرا گیا ہو۔ تقوں کے مطابق فوراً ہی رد عمل ظاہر ہوا اور ایک مسلح شخص اندر داخل ہوا۔ وہ سادہ پوش تھا لیکن اس کا قد کاٹ، ہیئر سٹائل اور چلنے پھرنے کا مخصوص انداز
اس کے فوجی ہونے کی چغلی کھا رہے تھے۔ کیا ہوا ہے؟ اسے اسپاٹ لینے جسے دریافت کیا۔ وہ جالے صاف کرتے ہوئے ڈنڈا اس بلب پر لگ گیا تھا اور اسے جملہ دورہ چھوڑتے ہوئے ہاتھ سے نیچے گرے اشیاء کی طرف اشارہ کیا ہے۔ اٹس اوکے، تم اپنا کام نپٹاؤ، یہ میں خود دیکھ لوں گا۔ اسے نرمی سے کہا، نیچے گرا ہوا کیمرہ اٹھانے کے لیے جھکا۔ معاذ کے لیے یہ ایک اچھا موقع تھا۔ اس نے ہاتھ میں موجود ڈنڈے اپنے نپے انداز میں اس طرح اس کے سر پر رسید کیا کہ وہ ایک ہی بار میں بے ہوش ہو کر گر گیا۔ معاذ نے سب سے پہلے اس کی گن پر قبضہ کیا اور پھر محتاط انداز میں پلٹ کر باہر نکلا۔ سیمسن سے حاصل شدہ معلومات کے مطابق اس برآمدے میں کوئی کیمرہ نصب نہیں تھا، پھر بھی گن اپنے لباس کے اندر چھپا لی اور صفائی کا سامان ہاتھ میں رکھا۔ اب وہ حال سے دور برآمدے کے قریب سرے پر موجود کمرے میں داخل ہو رہا تھا۔ کمرہ دفتر کے انداز میں سجا ہوا تھا، لیکن ابھی وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ اس نے ایک کھڑکی کا پردہ کھینچ کر اتارا اور میز کے اوپر چڑھ گیا۔ اس میز کے عین اوپر سیلنگ فین لگا ہوا تھا۔ اس نے سیلنگ فین کو بجلی فراہم کرنے والے تار کو کھینچ کر اس طرح نکالا کہ اب وہ پنکھے کی پنکھڑی پر لٹکا ہوا تھا۔ اس نے کھڑکی سے اتارا ہوا پردہ اس پنکھڑی پر رکھ کر اور لائٹر کی مدد سے سگریٹ جلانے کے بعد وہ جلتا ہوا سگریٹ پردے پر رکھ دیا۔ فوراً ہی کپڑا جلنے کی ہلکی کی بو اس کے نتھوں سے ٹکرائی۔ وہ چھلانگ لگا کر میز سے نیچے اترا اور سوئچ بورڈ پر لگے تمام بٹن آن کر دیے۔ اسے معلوم تھا کہ جب وہ باقاعدہ آگ پکڑے گا تو اوپر لٹکا ہوا تار فوراً اس آگ کو پکڑ لے گا۔ اس کے بعد بات کتنی آگے تک جائے گی وہ صرف اندازہ ہی لگا سکتا تھا۔ اس کام کو نمٹا کر وہ کمرے سے باہر نکلا تو اس بوڑھے کوک سے سامنا ہو گیا۔ وہ فل یونیفارم میں ملبوس ایک ٹرالی کو دھکیلتا اور ڈائننگ ہال کی طرف لے جا رہا تھا۔ اس پر نظر پڑتے مسکراتے دھیمی آواز میں بولا، گڈ مارننگ سیمسن۔ گڈ مارننگ مسٹر اختر، آپ کے مزاج بخیر ہیں؟ آج مجھے بہت کام نمٹانا ہے۔ میری غیر موجودگی میں یہاں ٹھیک سے صفائی نہیں ہوئی۔ میں سب کچھ پہلے والی حالت میں لانے کے لیے بے چین ہوں۔ اس نے خود کو بہت زیادہ مصروف ظاہر کیا۔ اوکے بوائے، جاؤ جا کر اپنا کام نمٹاؤ۔ انعام میں تمہیں اپنے ہاتھ سے تیار کردہ گرما گرم چائے کے ساتھ سموسے کھانے کے لیے دوں گا۔ شیف ٹرالی دھکیلتا ہوا آگے بڑھ گیا تو اطمینان کا سانس لیتا ہوا واپس اس جگہ آیا جہاں ایک شخص بے ہوش حالت میں پڑا ہوا تھا۔ اندر آ کر اس نے وقت دیکھا 7 بجنے میں 6 منٹ باقی تھے اور سیمسن کی اطلاع کے مطابق 7 بجنے میں ٹھیک 5 منٹ پر اندرونی حصے سے 2 پہرے دار باہر نکلتے تھے اور آدھے گھنٹے میں ناشتہ وغیرہ سے فارغ ہو کر ٹھیک 7:25 پر واپس اندر چلے جاتے تھے۔ 7:30 بجتے ہی دوسرے 2 افراد باہر آتے تھے، وہ بھی آدھے گھنٹے میں فارغ ہو کر اپنی ڈیوٹی پر واپس چلے جاتے تھے۔ اسے جو کچھ کرنا تھا اسی آدھے گھنٹے میں کرنا تھا۔ وہ بھول بھلائیوں کی طرف جانے والے لاک کے دروازے کی طرف کھڑا ہو گیا اور دم سادنے والے انداز میں کھلنے کا انتظار کرنے لگا۔ ٹھیک 7 بجنے میں 5 منٹ کم تھے، تالے میں چابی گھومنے کی آواز آئی اور پھر دروازہ کھول کر 2 وردی پوش افراد باہر برآمد ہوئے۔ معاذ کسی شکنے کی طرح جھپٹا، نال کی طرف سے پکڑی ہوئی گن اس کے دائیں ہاتھ اور صفائی کے برش پر ڈنڈا بائیں ہاتھ میں تھا۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے بیک وقت دونوں کے سروں کو نشانہ بنایا۔ جس کے سر پر گن کا دستہ لگا وہ تو فوراً لہراتا ہوا نیچے آ گرا، لیکن ڈنڈے کا نشانہ بننے والے کو شاید اس کی چھٹی اس نے خبردار کر دیا تھا۔ جب وہ عین وقت پر جھک گیا اور ڈنڈا اس کے سر کے بجائے پیٹھ پر لگا، اس نے جھکی جھکی حالت میں اپنی گن پھرتی سے نکالی اور معاذ کی طرف پلٹا۔ معاذ نہیں چاہتا تھا کہ گولی چلے اور کوئی اس سے متوجہ ہو۔ اس نے ایک بار پھر اپنے ہاتھ میں موجود ڈنڈے کو حرکت دی اور گولی چلنے سے قبل اس شخص کے ہاتھ سے گن نکل کو فرش پر گر گئی۔ معاذ نے کوئی مہلت دیے بغیر ڈنڈے کی ایک بار پھر حرکت دی، اس کی گردن کو نشانہ بنایا۔ اس بار وہ شخص بے ہوش تو نہیں ہوا لیکن بری طرح لہرانے لگا۔ معاذ ڈنڈا چھوڑ کر تیزی سے اس کی طرف لپکا اور اس کا منہ اور ناک دبا کر اتنی دیر تک اس کی سانسیں بند کر دیں کہ وہ مرے نہ لیکن بے ہوش ہو جائے۔ اس کارروائی کو نمٹا کر اس نے تینوں بے ہوش افراد کو باری باری دروازے کے اندر کی طرف دھکیلا اور اپنا صفائی کا سامان بھی اندر لے گیا۔ اب کوئی اس حال میں آتا تو اسے یہاں ہونے والی کارروائی کا اندازہ نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ جس وقت اپنے پیچھے دروازہ بند کر کے برآمدے میں آیا، اس نے فائر الارم بجنے کی آواز سنی، جس کا مطلب تھا کہ بجلی کے تاروں نے آگ پکڑ لی ہے۔ اب اسے تیزی سے اپنے کام نمٹانا تھا۔ دیکھیے کہ ویڈیو نے پرپیچ راستے میں آگے بڑھنے میں اس کی مدد کی۔ وہ ابھی منزل سے ذرا ہی دور تک ایک زوردار ہارٹ کی آواز سے قدم روکنے پر مجبور کر دیا۔ حکم ملتے ہی اس آواز کی سمت پلٹا۔ تم یہاں کس کی پرمیشن پر آئے ہو؟ باوردی شخص کے لیے یقیناً سیمسن کا چہرہ شناسا تھا، اس لیے اس نے قدر تعجب سے لیکن تاحکمانہ لہجے میں دریافت کیا۔ مجھے بھیجا گیا سر، کیپٹن صاحب نے بولا ہے کہ اندر بہت دن سے صفائی نہیں ہوئی، جا کر صفائی کر دو۔ ان کا آرڈر نہ ہوتا تو میں یہاں کیسے آ سکتا تھا؟ اس نے اپنے اندر آنے کا جواز تلاشنے کے ساتھ ساتھ دلیل بھی دی، جس نے سامنے والے کو متاثر کیا کہ واقعی ہم وقت مقفل رہنے والے دروازے کو کھول کر اپنی مرضی سے کیسے آ سکتا تھا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ خود اس کے پاس ایسی کوئی اطلاع نہیں تھی کہ سیمسن کو اندر بھیجا جا رہا ہے۔ اندر مقیم افراد کو سیمسن کے سامنے بھی نہیں لایا جانا تھا، اس لیے ان کے بیرقوں کی صفائی سے قبل انہیں دوسرے کمرے میں منتقل کر دیا جاتا تھا۔ ایسے میں سیمسن کی اچانک آمد قابل قبول بھی نہیں تھی۔ تم یہیں ٹھہرو، پہلے میں معلوم کرتا ہوں۔ آخر اس نے درمیانی حل نکالا۔ وہ دیوار پر نصب انٹرکام کی طرف بڑھا۔ اب اس انتقام کو چھوا ہی تھا کہ معاذ تیز حرکت میں آیا اور خود اس کی گردن دبوچ لی۔ گردن پکڑے جانے پر بری طرح بھڑکا اور اپنی داہنی کولی معاذ کی پسلیوں پر رسید کی۔ ضرب کافی شدید تھی لیکن معاذ نے برداشت کر لی۔
اور ایک جچتلا گھونسا اس کی کنپٹی پر رسید کیا۔ ان مخصوص ضربات میں اسے خاصی مہارت حاصل تھی کیونکہ اسے اس سلسلے میں بہت زیادہ مشق کروائی گئی تھی اور بہت اچھی طرح سمجھایا گیا تھا کہ انسانی جسم کے کسی حصے پر کتنی قوت سے ضرب لگائی جائے تو وہ بس بے ہوش یا مقتول بھی ہو سکتا ہے۔ اس سیف فورس میں موجود افراد وطن کے محافظوں میں سے تھے اور محض ان میں سے کسی کو بے شدید نقصان نہیں پہنچانا چاہتا تھا، اس لیے اس کی کوشش تھی کہ صرف انہیں بے ہوش کر کے اپنا کام چلا لے۔ انٹر کام پر رابطہ کرنے کی خواہش کرنے والا اس کے بازو میں جھولو تو فوراً ہی اسے دوسرے کا سامنا کرنا پڑ گیا۔ وہ شاید واش روم گیا ہوا تھا جب اس ساری صورتحال سے بے خبر بہت مگن سا اس کی طرف چلا آیا۔ صفائی کرنے والے سیمسن کی بنا اطلاع آمد اور اپنے ساتھی کی بے ہوش حالت میں اس کے بازو میں موجودگی نے اسے بری طرح ٹھٹکا دیا۔ اس نے تیز میں ہولسٹر میں سوار نکال کے اس پر فائر جھونک دیا۔ ماس بھی اس دوران حرکت میں آ چکا تھا۔ اس نے بلیچ میرے پانی سے بھری بالٹی کو اپنے پیر سے زوردار ٹھوکر ماری کہ بالٹی اڑتی ہوئی اہلکار کی طرف گئی۔ بالٹی سے پہلے بالٹی موجود پانی اس کے وجود سے ٹکرایا۔ بلیچ ملا پانی آنکھوں، ناک اور منہ میں داخل ہو تو یقیناً شدید جلن کا سبب بنا۔ یہ عین وہ موقع تھا جب وہ لبلبی پر اپنی انگلی کا پورا دباؤ ڈال چکا تھا۔ چنانچہ فائر ہوا لیکن نشانہ بہک گیا۔ اگلا لمحہ ماس کے لیے تکلیف دہ تھا۔ گولی بے ہوش اہلکار کے بازو میں گھس کے اس کے جسم سے خون بہنا شروع ہو چکا تھا۔ اس نے ممکنہ احتیاط سے اس شخص کو نیچے لٹایا، اس کے ساتھی کی طرف لپکا جو جلن کے باعث آنکھیں تو نہیں کھول پا رہا تھا لیکن مسلسل فائر کرتا چلا جا رہا تھا۔ اس کی چلائی ہوئی اندھی گولیاں ادھر ادھر دیواروں سے ٹکرا رہی تھی اور بند جگہ کی وجہ سے ہر فائر ایک دھماکے کی مانند محسوس ہو رہا تھا۔ خود کو فائر کی زد میں آنے سے بچانے کے لیے ماس فرش پر لوٹتا اس تک پہنچا۔ اس کی ٹانگ بازو کی کینچی میں جکڑ کے اسے زمین بوس ہونے پر مجبور کر دیا۔ اس کے بعد اس کے لیے اسے بے ہوش کرنا بالکل مشکل نہیں تھا۔ اس آخری بندے سے نمٹ کر وہ تیز حرکت میں آ گیا۔ اسے معلوم تھا کہ باہر آگ لگنے کی وجہ سے کافی افراتفری پھیلی ہوئی ہوگی۔ افراتفری کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا تھا کہ اس بند جگہ پر جو کہ باہر سے بالکل کٹی ہوئی تھی ہلکے ہلکے شور کی آوازیں بھی پہنچنا شروع ہو گئی تھیں۔ وہ تیزی سے حرکت میں آیا اور کوٹھوں والی سمت بھاگا۔ روشن ماتھر نے جو اشارے دیے تھے ان سے یہ اندازہ لگا لیا گیا تھا کہ وہ 3 نمبر کوٹھی میں قید ہے۔ اس نے اپنی گن سے سب سے پہلے اسی کوٹھی کے تالے کو نشانہ بنایا۔ تالا ٹوٹتے لات مار کر دروازہ کھولا۔ روشن ماتھر فائر کی آواز پر ہی چونک گیا تھا اور اپنی طبیعت کے تحت خود کو بچانے کے لیے دروازے کی ایک سائڈ پر چھپ گیا تھا، لیکن دیوار میں نصب لمبی زنجیر نے ماس کی اس تک رہنمائی کر دی تھی۔ ماتھر سامنے آؤ، میں تمہیں اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آیا ہوں۔ بلند آواز میں جملہ ادا کرنے کے بعد اس نے ایک کوڈ بھی ادا کیا۔ یہ کوڈ نمبر ماتھر کے لیے اشارہ تھا کہ آنے والا واقع اس کا ہمدرد اور نجات دہندہ ہے۔ وہ فوراً آرٹ سے باہر نکل آیا۔ اس کے ایک پیر میں بیڑی پڑی ہوئی تھی جسے کھولنے کے لیے چابی درکار تھی۔ کیا میں اس وطن دشمن کو آزادی دلوانے کے اس کے پیر میں پڑی ہوئی بیڑی کھولوں گا؟ سامنے کھڑے روشن ماتھر کا چہرہ آزادی پا لینے کی یقین کے تحت 1000 واٹ کے بلب کی مانی چمکنے لگا اور ماس کا دل خود سے یہ سوال کرتے ہوئے تاریکی میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ آخر اس نے فیصلہ کر لیا اور اپنے ہاتھ میں موجود گن کا رخ روشن ماتھر کی طرف کر کے لبلبی دبا دی۔ دہشت سے اس کا چہرہ فک ہو گیا اور منہ چیخ مارنے کے انداز میں کھلے کا کھلا رہ گیا۔ معزز سامعین حضرات، یہ داستان ابھی جاری ہے۔ بقیہ واقعات اگلی قسط میں دیکھتے رہیے۔ اردو داستان۔ اللہ حافظ۔